बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। रात गए 400 अमरीकी बमबार और लड़ाका तैयारों की जानिब से ईरान पर धावा बोलने की इत्तलाआत सामने आ रही हैं, जिसके हवाले से इंटरनेशनल मीडिया बिलखसूस अमेरिकन और यूरोपियन मीडिया वो क्या रिपोर्टिंग कर रहा है। अमरीका जो है उसने बिल आखिर वो कर दिया है जिसका खदशा था, जिसका डर था। और अमेरिका इतना बड़ा और इतना खतरनाक तरीन मिलिट्री ऑपरेशन करने के लिए उसने तकरीबन 1.5 से 2 माह लगा दिए कि उसने मिडल ईस्ट में अपने फौजों को तैनात किया, अपने लड़ाका त्यारे यूएसएस अब्राहम लिंकन और उसके अलावा दीगर सबमरीन्स जो है उन्होंने पहुंचाई। जेरल्ड जो फॉर्ड है, यानी कि जिनका सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर था, उसको मिडल ईस्ट में तैनात किया। उसके अलावा फाइटर जेट्स और फिर फौजी अड्डों के ऊपर डिफेंस सिस्टम जो है वो लगाए कि अमेरिका को ईरान जो है उनको चारों अतराफ से घेरना है। तो अब 400 अमेरिकी लड़ाका त्यारों ने एक वक्त में जो धावा बोला है, उस हवाले से तमाम तर तफसीलात तो आपके सामने रखूंगा। लेकिन ईरान की सड़कें इस वक्त मैदान जंग बन गई हैं जनाब। ईरान के अंदर खून खराबा, खाना जंगी शुरू हो गई है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के लिए एक बड़ा खतरनाक किस्म का मोड़ सामने आया है। ईरान की सड़कों पर इस वक्त क्या चल रहा है, ईरान से क्या खबरें हैं, ये डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी कि इंतहाई खौफनाक तरीन मंजरनामा है। अहम तरीन तफसीलात बतानी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नागरिका में एक तरफ तो अमेरिका ने आर्मीनिया हो, अजरबैजान हो, वहां पर अपना मिलिट्री एसेट डिप्लॉय किया। पानियों के अंदर जो है इन्होंने अपना फाइटर जेट्स और उसके अलावा अपनी फौजें, अपने तमाम तर अमला जो है उसको भी पानियों के अंदर पर्शियन गल्फ में, मेडिटेरियन सी के अंदर तैनात किया। आप इसराइल की बात करें, वहां पर भी उनकी फौजी हाई अलर्ट हैं। उर्दन का जो मुफाफिक साल्टी फौजी अड्डा है, वहां पर अमेरिका की फौजें, अमेरिका का डिफेंस सिस्टम, मिलिट्री एसेट, मिसाइल, हर किस्म का जो इनका टेक्नोलॉजी है वो अमेरिका वहां पर डिप्लॉय कर चुका है। और अब जो मिडल ईस्ट की कंट्रीज हैं, जैसे कतर है, बहरीन है या सऊदी अरेबिया है, वो अमेरिका को अपने फौजी अड्डे इस्तेमाल करने से मना करती है। तो अमेरिका ने ऐलान कर दिया कि अब यूरोप का इस्तेमाल करेगा और यूरोप से ईरान के ऊपर स्ट्राइक की जाएगी। अब एक तरफ तो अमेरिका ये सारा कुछ कर चुका है, तो वहीं पर वाशिंगटन पोस्ट वो जनाब क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, खबर सुने। अलर्ट, डोनाल्ड ट्रंप रिपोर्टेडली prepares for a full scale military campaign against Iran, sources says। ये वाशिंगटन पोस्ट कह रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अब फुल स्केल मिलिट्री कैंपेन के लिए अपनी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। किसी भी वक्त ये फुल स्केल मिलिट्री ऑपरेशन जो है उसको लॉन्च किया जा सकता है। अब ये फुल स्केल मिलिट्री ऑपरेशन क्या होगा? नंबर वन, रॉयटर्स इस हवाले से रिपोर्ट करता है कि इसमें यूएस की जो मिलिट्री प्लान है उसमें ईरान की जो टॉप लीडरशिप है, टॉप नॉच, जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई, ईरान के सदर हैं, उसके अलावा आईआरजीसी के कमांडर्स हैं और उनकी खुफिया एजेंसीज के एहलकार हैं, उनको रास्ते से हटाया जाएगा। उनकी लिस्टें तैयार हो गई हैं। उनके हवाले से ईरान जो है वो अमेरिका अपना प्लान तैयार कर चुका है और ईरान के सुप्रीम लीडर को सबसे पहले रास्ते से हटाया जाएगा। ये इनकी एक मिलिट्री कैंपेन है और उसका इस प्लान का हिस्सा है। तो एक तरफ तो ये है और उनके सीनियर ऑफिशियल्स को टारगेट किया जाएगा। अब अगर ये सारा कुछ होता है, फिर उधर से इसराइल का भी प्लान है कि पहले ईरान पर हमला करने से लेबनान हो या दिगर ईरान की जो प्रॉक्सीज हैं वहां पर हमला किया जाए। तो अब से कुछ देर पहले मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी खबर दी कि इसराइल ने लेबनान पर हमला किया और हिजबुल्लाह के 10 जो सीनियर ऑफिशियल्स हैं उनको हलाक कर दिया, उनको रास्ते से हटाया है। तो एक तरफ अब ये एक मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो जनाब शुरू हुआ है। तो वहीं पर दूसरी जानिब जब आपको मैं कह रहा हूं कि 400 लड़ाका त्यारे उनके जरिए ईरान के ऊपर बमबारी, ये क्या खबर आ रही है आपके सामने रखना चाहता हूं। मैंने आपको कहा था कि यूरोप से अमेरिका ये फैसला कर चुका है कि अगर मिडल ईस्ट की कंट्रीज जो है वो अमेरिका को फौजी अड्डे इस्तेमाल नहीं करने देती तो फिर यूरोप का इस्तेमाल होगा। तो ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि द यूएस हैज मूव्ड ओवर 400 एयरक्राफ्ट टू यूरोप एंड द मिडल ईस्ट इन प्रिपरेशन फॉर एन अटैक ऑन ईरान। अमेरिका अपने 400 एयरक्राफ्ट, जंगी लड़ाका त्यारे यूरोप में मूव कर चुका है, वहां पर डिप्लॉय कर चुका है और मिडल ईस्ट में वो जंग की तैयारियां कर रहे हैं और ईरान पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं। अब आप पूरा मंजरनामा समझें कि 400 लड़ाका त्यारे ईरान के अंदर खतरनाक तरीन इतना बड़ा ऑपरेशन होगा, आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। ये इतनी बड़ी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट आपको इराक वॉर में भी नहीं देखने को मिली होगी। जो अब आपको तारीख में पहली मर्तबा अमेरिका की इतनी बड़ी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट है कि वो आप ईरान को किस कदर गिराने जा रहा है। ईरान को वो, मैं आपको ये नहीं कह रहा अल्लाह करे ऐसा हो, अल्लाह ना करे ऐसा हो,
ایران پوری طرح سے ان کے آگے کھڑا ہوگا, ایران سرنڈر نہیں کرے گا. جو عباس اراغچی جو ہیں ایران کے پریزیڈنٹ ہیں, ان کا بیان آ گیا کہ ایکسٹرنل پاورز آر ٹرائنگ ٹو فورس اس انٹو سرنڈر اینڈ دیٹ ول ناٹ ہیپن, کہ بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ ہمیں سرنڈر کرنا دیکھنا چاہتی ہیں, لیکن ہم سرنڈر نہیں کریں گے, ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. اس کے علاوہ ایران کے یہ آفیشلز یہ بھی کہہ رہے ہیں, جس کو امریکن میڈیا بھی رپورٹ کر رہا ہے اور ایران کا میڈیا بھی, کہ یو ایس آفیشلز نے یہ بات ایکسیپٹ کر لی ہے کہ ایران اپنی جو یورینیم کی انرچمنٹ ہے اس کو جاری رکھے گا, لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ نیوکلیر ڈیل بھی کچھ نہ کچھ کرے تاکہ معاملات کو جو ہے وہ سیٹل ڈاؤن کیا جا سکے. یہ ایران کہہ رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو میں نے آپ کو سامنے پورا منظرنامہ رکھا, جو آپ کو میں نے آپ کو خبریں بتائیں, جو واشنگٹن پوسٹ یا دیگر میڈیا آؤٹلیٹس یا رائٹرز کہہ رہے ہیں, کیا امریکہ کوئی ایران کے ساتھ مذاکرات کرے گا؟ یہ ٹرک کی بتی ہے. یہ ملٹری آپریشن کو صرف اور صرف لیجیٹیمیٹ کیا جا رہا ہے امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے, تاکہ دنیا اس کے اوپر سوالات نہ اٹھا سکے, ورنہ ویسے بھی بادشاہ کے اوپر دنیا کیسے سوالات اٹھا سکتی ہے. امریکہ نے 10% سے 15% ٹیرف کر دیا دنیا کے لیے. اس کے علاوہ جو امریکہ کے آگے کھڑا ہوتا ہے اس کے اوپر امریکہ ٹیرف عائد کر دیتا ہے, وہ معاشی جنگ کرنا شروع کر دیتا ہے. اور پاکستان کو بھی اسی وجہ سے امریکہ نے اپنے گھیرے کے اندر لے لیا کہ پاکستان کو بھی وہ زمین بوس کرنا چاہتا ہے. یہ اصل حقیقت ہے. اب ایک طرف تو 400 امریکی علاقہ پیارے یورپ میں آ گئے, دوسری جانب ایران کی سڑکیں میدان جنگ بن گئی ہیں. انتہائی خوفناک ترین منظرنامہ. یہ جناب اس وقت کیا تفصیلات ہیں, سب سے پہلے یہ دیکھیں اپڈیٹ. کلیشز رپورٹڈ بٹوین ایرانین اسٹوڈنٹس اینڈ بسیج فورسز, ڈیمانسٹریشن کنٹینیو ایز ٹینشن رائز اکراس دا کنٹری. اب آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں. خبر آپ کو میں دیتا ہوں. ملٹری آپریشن کے لیے امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم اگلے 24 گھنٹوں کے اندر ریڈی ہیں. دوسرا, امریکہ کی ہر قسم کی ملٹری ڈپلائمنٹ ہو گئی ہے. یورپ ہو, آرمینیا ہو, آذربائیجان ہو, میڈل ایسٹ ہو, اس کے بعد اردن میں آئے, اسرائیل میں آئے, اور آپ یورپ کی کسی بھی کنٹری کے اندر آئے, وہاں پر امریکہ اپنے تمام تر چیزیں ڈپلوائے کر چکا ہے. ملٹری ایسٹ کو ڈپلوائے کر چکا ہے. لڑاکا طیارے ان کے ڈپلوائڈ ہیں. آپ پرشین گلف کی بات کریں, میڈیٹرینین سی کی بات کریں, وہاں پر امریکہ کی نیول فورسز ہائی الرٹ کے اوپر ہے. کسی بھی وقت امریکہ اپنی ڈیلٹا فورس کو ایران کے اندر گھسیڑے گا. اب وہاں پر دوبارہ سے اس نے ایران کے اندر جھڑپیں شروع کروا دی ہیں. ایران کی سڑکوں پر اس نے ایک مرتبہ پھر سے پروٹیسٹ شروع کروا دیے ہیں. اب یہ پروٹیسٹ ایران کے اسٹوڈنٹس بھی باہر نکلے اور بسیج فورسز, ان دونوں کے درمیان کلیشز کھڑے ہو گئے ہیں. اور یہ دونوں فورسز جو ہیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے, ایران کی اسٹوڈنٹس اور بسیج فورسز. اب یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ماریو نوفل جو ہم لکھتے ہیں, پروٹیسٹس آر ککنگ آف اگین ان ایران, کہ ایران میں ایک مرتبہ پھر سے پروٹیسٹ شروع ہو گئے, جو کہ یو ایس ملٹری ایکشن کو مزید اس کے لیے ایک سٹیج تیار کیا جا رہا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ دس کوڈ سیٹ دا سٹیج فار یو ایس ملٹری ایکشن سون, کہ یہ امریکہ کے ملٹری ایکشن کے لیے ایک سٹیج تیار کیا جا رہا ہے. اور آج ہی امریکہ نے یہ بیان دیا, ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان دیا کہ 40,000 جو ہے وہ ایران اپنے جو پروٹیسٹرز ہیں ان کو مار چکا ہے. اب یہ ایک سٹیج تیار کیا جا رہا ہے کہ ایک طرف سے وہ آپ بیان دیکھیں اور پھر دوبارہ سے پروٹیسٹ شروع ہوئے ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ ایران کی فورسز ان کے سامنے کھڑی ہو گئی ہیں. اور اب یہ کیا ہوگا کہ امریکہ اپنی فوجیں وہاں پر اتارے گا تاکہ ایران کے اندر پہلے حالات خراب کیا جائیں, ان کی عوام کے جذبات ابھارے جائیں ایران کے سپریم لیڈر ان کے خلاف. دا یو ایس ریڈی اینڈ دا پیپل آر رائزنگ اگین. امریکہ تیار ہے اور وہاں پر لوگ بھی ابھرنا شروع ہو گئے ہیں. تو یہ ایک بہت ورڈز کامبو ہے اس رجیم کے لیے, اور ایران کے سپریم لیڈر کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے. یہ جناب امریکن میڈیا اور دیگر میڈیا آؤٹلیٹس رپورٹ کر رہے ہیں کہ ایک طرف تو آپ نے پروٹیسٹ کھڑے کر دیے, اور پھر ماریو نوفل کہتے ہیں کہ رجیم فورسز اوپن فائر آن پروٹیسٹرز ان ابدانن. ایران کا جو علاقہ ہے وہاں پر رجیم فورسز جو ہیں انہوں نے پروٹیسٹرز کے اوپر گولیاں چلانا شروع کر دی ہیں, اور اپیرنٹلی لگ رہا ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ جو ہے وہ جناب ان کے سر پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے. تو آپ ڈاٹ سے ڈاٹ سپریڈ کریں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. بٹ آئی ویو دیکھیں کہ امریکہ اپنی فوجیں ایران میں اتارنا چاہتا ہے, اور پھر اس سے پہلے کہا تھا کہ اگر ایران نے اس طرح کا کیا تو امریکہ ان کو ریسکیو کرنے آئے گا. تو یہ ایک پورا سٹیج تیار ہو گیا ہے, اور اگلے 24 سے 48 گھنٹے اس حوالے سے بڑے اہم اور بڑے حساس بتائے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والا نگہبان. پاکستان زندہ باد.